PDMA के मुताबिक रावलपिंडी, सियालकोट, मियावाली और ननकाना साहिब में भी अमवात। इस्लामाबाद में ग्यालाबारी, काली घटाओं के बायस जुड़वा शहरों में दिन को अंधेरा छा गया। कई मकामात पर दरख्त और साइन बोर्ड गिर गए। कायदे आजम यूनिवर्सिटी में कैंटीन की छत जमीबोस हो गई। आइस्को के दर्जनों फीडर्स ट्रिप कर गए। रावलपिंडी में रेन इमरजेंसी नाफिज। गुजरात, स्वात, एबटाबाद, नथिया गली, अयूबिया, ठंडियानी, मुजफ्फराबाद, हरिपुर और बुनेर में भी जलथल एक। नदी नालों में तुगयानी। अगले 24 घंटों के दौरान मजीद बादल बरसने की पेशगोई। वजीर आला पंजाब मरीम नवाज ने मुतल्लिका महकमों को अलर्ट कर दिया। पायलट की महारत ने सैकड़ों जानें बचा ली। मौसम की खराबी के बाद कराची से लाहौर आने वाली प्रवास खौफनाक हादसे से बाल बाल बच गई। रनवे को छूते ही तूफान की जद में आ गई। खौफजदा मुसाफिरों की चीखें। पायलट ने तैयारे को वापस उड़ा दिया। असद उमर भी सवार थे। कराची से दोबारा रवानगी पर 57 मुसाफिरों का सफर से इनकार। लाहौर आने वाली मजीद 2 परवाजों का रुख भी तब्दील। 2 की रवानगी में ताखिर से मुसाफिरों को परेशानी का सामना। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का सियासी क़यादत को इशारा। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, वफाकी वज़रा, सूबाई गवर्नर्स और वज़ीर आला की शिरकत। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, पाक फिजाइया और बहरिया के सरबराहान भी शरीक। कौमी इत्तेहाद और इज्तिमाई अज़्म की मजबूती का आया था। ऑपरेशन बुनियानो मरसूस में कामयाबी मुसल्लह फौज में बेहतरीन राबते और हम आहंगी का नतीजा है। भारत के खिलाफ जंग में नौजवानों और मीडिया ने आहिनी दीवार का किरदार अदा किया। सिपाही सलार का मुआरका हक में सियासी क़यादत की दूर अंदेशी को खराज तहसीन। ISPR के मुताबिक इशाई में कौमी अज़्म की भरपूर अक्कासी की गई। शुरका का मुश्किल वक्त में कौम की रहनुमाई करने पर क़यादत को खराज तहसीन। मुसल्लह फौज की कुर्बानियों को सलाम पेश। साइंसदानों, इंजीनियर्स और सिफारतकारों की खिदमात की भी तारीफ की गई। भारतीय जारिहत के दौरान भरपूर साथ देने पर तशक्कुर का इजहार। वजीर आजम आज से 30 मई तक तुर्की, ईरान, अजरबैजान और ताजिकिस्तान का दौरा करेंगे। शहबाज शरीफ दुश्मन के झूठे बयानिए से भी आगाह करेंगे। इलाकाई और आलमी उमूर पर भी बातचीत शेड्यूल। खुजार में स्कूल बस पर हमला, बुज़दिलाना इक़दाम। भारत पाकिस्तानी शहरियों के कत्ल में मुलव्वस है। कालादम TTP, BLA और मजीद ब्रिगेड जैसी दहशतगर्द तंजीमों की फंडिंग भी कर रहा है। सलामती काउंसिल में पाकिस्तानी काउंसलर साइमा सलीम ने आईना दिखा दिया। कहा, मोदी सरकार दुनिया की आंखों में धूल नहीं झोंक सकती। फिजा से बारूद की बारिश, जमीन पर भूख का राज। गजा मौत की वादी बन गया। इस्राएली फौज की जबालिया, रफा और खान यूनुस पर बमबारी। मजीद 82 शहादतें, तादाद 53,920 हो गई। 9 बच्चों की लाशें देखकर डॉक्टर मां पर सख्ता तारी। ग़िज़ाई किल्लत भी इंतहाई संगीन। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने इमदाद नाकाफी करार दे दी। 70,000 बच्चों की जानों को खतरा। भूख से मजीद 2 अमवात की तस्दीक। सेहूनी तैयारों ने खुराक ले जाने वाले ट्रक पर भी बम बरसा दिए। घर घर मातम, गली गली जनाजे, हजारों गोदे उजड़ गईं। इस्राएली सफाकियत फिर भी कम न हो सकी। गजा में एक से बढ़कर एक अलमनाक दास्तान। वालिदैन के बच्चे बिछड़ने पर भाइयों की धाड़ें। लगते जिगर होने वाली माएं नोहा कुना। दर्द से बिलखते बच्चों को देखकर हर आंख अश्कबार। सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नजर दिफाई बजट में इजाफा किया जाएगा। IMF का कोई दबाव कबूल नहीं। मालियाती इदारा हुकूमती इक़दामात से मुतमईन है। एहसन इकबाल की इंजीनियर्स एसोसिएशन के वक्त से बातचीत। IMF का फिर डू मोर। महंगाई का हदफ 5 से 7% तक लाने का मुतालबा। टैक्स आमदन बढ़ाने, सब्सिडीज में कमी, अखराजात की तरजीहात का तयन और मुआशी इस्लाहात पर कारबंद रहने पर जोर। प्राइमरी सरप्लस का हदफ 1.6% मुकर्रर। बजट तजावीज पर मालियाती इदारे के साथ मुज़ाकरात मुकम्मल। एलामिया जारी। मिशन चीफ नेथन पोर्टर के मुताबिक पाकिस्तानी हुकाम के साथ तामीरी बातचीत हुई। हतमी नतीजे पर पहुंचने के लिए मुज़ाकरात जारी रहेंगे। MD वर्ल्ड बैंक का दौरा पाकिस्तान। वजीर आजम समेत दीगर हुकाम से मुलाकातें। मुआशी इस्लाहात की कोशिशों को सराहा। एलामी के मुताबिक वजीर आजम से मुलाकात में 10 साल के नए कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क में पेशरफ्त पर तबादला ख्याल।
توانائی کے شعبے میں اصلاحات، نجی شعبے کی ترقی کو ترجیح دینے پر زور، اصلاحاتی ایجنڈے، مالیاتی اور ڈیجیٹل شعبوں میں اقدامات پر بات چیت۔ کیا بانی پی ٹی آئی نے آپ پر الزام تحریری طور پر لگایا؟ کیا یہ درست ہے کہ بانی نے خود اخبارات کو ایسا کوئی بیان نہیں دیا؟ لاہور سیشن کورٹ میں 10 ارب ہرجانہ کیس کی سماعت کے دوران وکیل کے سوالات، وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا جو الزام مجھ پر لگا وہ انہوں نے ٹی وی پر کئی بار کہا۔ بانی کے وکیل نے کہا کہ سیاست میں آپ نے بھی ایسے الزامات لگائے ہیں؟ شہباز شریف نے جواب دیا میں نے کبھی ثبوت کے بغیر الزام نہیں لگایا۔ دوران سماعت وزیر اعظم کی کمرہ عدالت میں جج اور تمام افراد کو جنگ جیتنے کی مبارکباد۔ پاکستان کے پہلے پار اکوپمنٹ مینوفیکچرنگ ڈیش بورڈ کا اجرا، اویس تغاری نے توانائی کے شعبے میں آلات کی مقامی سطح پر تیاری کو بڑا سنگ میل قرار دے دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ خطے میں سستی ترین بجلی کی فراہمی کے لیے کام جاری، نئے دور کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جدت اپنانا ہوگی۔ منصوبہ پار سیکٹر میں خود انحصاری اور درآمدی سامان میں کمی کا سبب بنے گا۔ چھٹیوں میں نانی کے گھر جانے کی تیاری کرنے والے موت کی وادی میں پہنچ گئے۔ اوکاڑا میں افسوسناک حادثہ، جی ٹی روڈ پر ٹرک نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل دیا۔ باپ، 2 بیٹوں اور بیٹی سمیت جاں بحق، جنازے اٹھنے پر گھر میں کوہرام، علاقے کی فضا سوگوار۔ جاں بحق ہونے والے ندیم کو بھی عید کے بعد عمرے پر جانا تھا۔ دشمنی کا عبرتناک انجام، فیصل آباد کے علاقے چک جھمرا میں مسلح افراد کی مخالفین کے ڈیرے میں گھس کر فائرنگ، نوجوانوں کو گولیوں سے چھلنی کر دیا، گارڈز نے بھاگ کر جانیں بچائیں، ملزمان اسلحہ اٹھا کر فرار ہو گئے۔ لاہور کے علاقے ڈیفنس سے دن دہاڑے خاتون کے اغوا کا ڈراپ سین، پولیس نے مغویہ کو 3 بچوں سمیت بازیاب کروا لیا۔ ملزم سابق شوہر ایوب بہاڑی کے علاقے لڈن سے گرفتار، ساتھیوں کی تلاش کا عمل جاری۔ کراچی کے ڈیفنس فیز 8 میں لڑکی 25ویں فلور سے گر کر جاں بحق شناخت ہو گئی۔ پولیس کے مطابق مہر ذہنی معذور تھی، علاج بھی چل رہا تھا، گھر کی کھڑکی سے چھلانگ لگا کر خودکشی کی۔ لندن کے شمال مغربی علاقے برنٹ میں گھر میں خوفناک آگ لگ گئی، ماں 3 بچوں سمیت جھلس کر ہلاک ہو گئی، 2 افراد شدید زخمی، 2 منزلہ عمارت راکھ کر ڈھیر بن گئی۔ ٹرمپ چین اور روس کے ساتھ ڈیل کے خواہش مند، مشرق وسطیٰ کا دورہ انتہائی کامیاب قرار دے دیا۔ نیو یارک میں فوجیوں سے خطاب میں امریکی صدر بولے کئی ممالک نے تجارتی لوٹ مار کی، اب امریکہ کا استحصال نہیں ہونے دیں گے۔ اور نیا چیمپئن کون، فیصلے کی گھڑی آ گئی۔ پاکستان سپر لیگ کا سپر فائنل آج ہوگا، قلندرز بنیں گے سکندر یا گلیڈیٹرز کا ہوگا راج؟ شائقین نے نظریں جما لی، قلندرز نے 2 بار چیمپئن کا اعزاز۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔